क्या आपको भी रात में बुरे ख्वाब आते हैं? ऐसे ख्वाब जिनसे उठकर दिल घबरा जाता है, कभी डर, कभी परेशानी, कभी अजीब सी फीलिंग। आप सोचते हो ये सिर्फ एक ड्रीम था या इसका कोई मतलब भी है? आज की इस वीडियो में हम जानेंगे बुरे ख्वाब कहाँ से आते हैं, इस्लाम क्या कहता है इनके बारे में, और सबसे इम्पॉर्टेंट, इनसे बचने का सही इस्लामिक तरीका। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, क्योंकि हो सकता है आपकी ज़िंदगी का सुकून इसी में छुपा हो। इस्लाम के मुताबिक ख्वाब 3 तरह के होते हैं। 1. रहमानी ख्वाब, अल्लाह की तरफ से। ये वो ख्वाब होते हैं जो दिल को सुकून देते हैं, जिन्हें देखकर आपको खुशी मिलती है, जैसे रोशनी, पानी, इबादत या कोई अच्छी जगह। ऐसे ख्वाब अल्लाह की तरफ से एक रहमत होते हैं, एक गुड न्यूज़, एक इशारा। 2. शैतानी ख्वाब, शैतान की तरफ से। और फिर आते हैं वो ख्वाब जो आपको डरा देते हैं, परेशान कर देते हैं। ऐसे ख्वाब जहां आप गिर रहे होते हो, कोई आपका पीछा कर रहा होता है, या आप किसी अंधेरे में फंस जाते हो। ये ख्वाब अक्सर शैतान की तरफ से होते हैं। शैतान का मकसद क्या है? आपको डराना, आपको वीक बनाना, आपके दिल में फियर भरना। 3. नफ्स के ख्वाब, माइंड बेस्ड ड्रीम्स। कभी कभी जो हम दिन भर सोचते हैं वही रात में ख्वाब बन जाता है। अगर आप स्ट्रेस में हो, टेंशन में हो या नेगेटिव चीज़ें देखते हो, तो वो सब रात में रिफ्लेक्ट होता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा ख्वाब अल्लाह की तरफ से होता है और बुरा ख्वाब शैतान की तरफ से। और जब किसी को बुरा ख्वाब आए तो अपनी लेफ्ट साइड पर 3 बार हल्की फूंक मारे, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़े, और उस ख्वाब को किसी को ना बताएं। मैं तुम्हें एक रियल टाइप स्टोरी बताता हूँ। एक लड़की थी, नाम मान लो आयशा। वो हर रात एक ही ख्वाब देखती थी कि कोई उसका पीछा कर रहा है। रोज रात को वो डर के उठ जाती। उसे नींद से डर लगने लगा। उसने डॉक्टर से बात की, वीडियोस देखे, लेकिन कुछ फर्क नहीं पड़ा। फिर किसी ने उसे कहा, तुम सोने से पहले अल्लाह का जिक्र करो। पहले उसने सीरियस नहीं लिया, लेकिन जब प्रॉब्लम बढ़ गई तो उसने ट्राई किया। उसने वुदू किया, आयतुल कुर्सी पढ़ी, 3 कुल पढ़े, सिर्फ 3 दिन, और फिर वो ख्वाब आना बंद हो गए। सोचो, जहां दुनिया फैल अगर हो जाती है, आप वहां चाहते अल्लाह हैं का कि जिक्र बुरे ख्वाब काम करीब करता है। ना आए, तो सोने से पहले ये ज़रूर पढ़े आयतुल कुर्सी। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम, लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द, मन ज़ल्लज़ी यशफ़अउ इन्दहु इल्ला बिइज़्निह, यालमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम, वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ, वसिअ कुर्सियुहु समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलियुल अज़ीम। हदीस के मुताबिक जो शख्स सोने वक्त आयतुल कुर्सी पढ़ता है, अल्लाह की तरफ से एक हिफाजत करने वाला फरिश्ता मुकर्रर हो जाता है और शैतान सुबह तक उसके करीब नहीं आता। चारों कुल, सूरा इखलास, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुन लहू कुफुवन अहद, सूरा फलक, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, मिन शर्रि मा खलक, व मिन शर्रि गासिकिन मीदा वक़ब, व मिन शर्रि नफ़्फ़ाताति फ़िल उक़द, व मिन शर्रि हासिदिन इदा हसद, और सूरा नास, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, मलिकिन नास, इलाहिन नास, मिन शर्रिल वसवासिल ख़न्नास, अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास, मिनल जिन्नति वन नास। सूरा काफ़िरून के साथ पढ़कर अपने हाथों पर दम करे और पूरे जिस्म पर फेर ले। ये अमल 3 बार करे। सूरा बकरह की आखिरी 2 आयत, आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिन रब्बिही वल मुअमिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिन मिन रुसुलिही व क़ालू समिअना व अतअना गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर, ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा, लहा मा कसबत व अलैहा मा इक्तसबत, रब्बना आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिन रब्बिही वल मुअमिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिही व काफ़ुहा वलम यकुन लहू कुफुवन अहद, रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिही वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने फरमाया
کہ جو شخص رات کو یہ 2 آیتیں پڑھ لے وہ اس کے لیے کافی ہو جاتی ہے۔ تسبیح فاطمہ 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر۔ 2 اگر برا خواب آ جائے سننا عمل، اگر نیند میں برا خواب نظر آئے اور آپ کی آنکھ کھل جائے تو فوراً یہ 5 کام کرے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پڑھیں شیطان کے شر سے اللہ کی پناہ مانگے۔ اپنے بائیں کندھے کی طرف 3 بار تھوک کر دے، صرف ہوا یا ہلکی پھوپھو کریں، تھوکنا نہیں ہے۔ سائیڈ کروٹ بدل لے، اگر آپ بائیں کروٹ پر تھے تو دائیں ہو جائے۔ ذکر نہ کرے، سب سے ضروری بات یہ ہے کہ برا خواب کسی کو نہ بتائیں۔ حدیث میں ہے کہ اگر آپ کسی کو نہیں بتائیں گے تو وہ آپ کو نقصان نہیں پہنچائے گا۔ نافل نماز، اگر بہت زیادہ بے چینی ہو تو اٹھ کر وضو کرے اور 2 رکعت نماز پڑھیں۔ 3 سونے کا صحیح طریقہ، وضو کے ساتھ سونا۔ طہارت کی حالت میں سونے والے کے لیے فرشتے دعا کرتے ہیں۔ بستار جھاڑنا، سونے سے پہلے بستار کو 3 بار جھاڑ لے۔ دائیں کروٹ، دائیں ہاتھ کو گال کے نیچے رکھ کر اور دائیں سائیڈ پر لیٹنا سننا ہے۔ سونے کی دعا پڑھنا، اللہم بسمک اموت و احیا۔ 4 ایک خاص دعا، اگر آپ کو نیند میں ڈر لگتا ہو تو یہ دعا پڑھیں۔ اعوذ بکلمات اللہ التامات من غضبہ و عقابہ و شر عبادہ و من ہمزات الشیاطین و ان یحضرون۔ ترجمہ، میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کے مکمل کلمات کی، اس کے غصے اور عذاب سے، اس کے بندوں کے شر سے اور شیطانوں کے وسواسوں سے، اور اس سے کہ وہ میرے پاس آئیں۔ ضروری مشورہ، برے خواب اکثر گناہوں سے غفلت، زیادہ سٹریس یا بھاری پیٹ سونے کی وجہ سے بھی آتے ہیں۔ کوشش کریں کہ سونے سے پہلے اپنے دل کو صاف کریں، سب کو معاف کرے دوستوں، اور توبہ برے کر کے خواب سوئیں۔ دراصل اللہ ہمارے بہتر نفسیات حفاظت اور کرنے والا ہے۔ روحانیات کا ایک امتحان ہوتے ہیں جن سے ڈرنے کے بجائے اسلام کے بتائے ہوئے اصولوں پر عمل کرنا چاہیے۔ اس پوری گفتگو کا نچوڑ یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں ہر مشکل کا حل دیا ہے۔ شیطان کا مقصد صرف انسان کو خوف اور مایوسی میں مبتلا کرنا ہے، لیکن جب ہم وضو، آیت الکرسی اور مسنون دعاؤں کے قلعے میں پناہ لیتے ہیں تو کوئی بھی شر ہمارا نقصان نہیں کر سکتا۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ اگر برا خواب آ بھی جائے تو یہ کسی کے سامنے بیان نہ کر کے ہم اس کے ممکنہ اثر کو ختم کر سکتے ہیں۔ سنہ کے مطابق کروٹ بدلنا اور اللہ کی پناہ مانگنا ایک مومن کے لیے سکون کا ذریعہ ہے۔ ہماری نیند اور خوابوں کا گہرا تعلق ہماری دن بھر کی مصروفیت اور اللہ سے ہمارے تعلق پر ہوتا ہے۔ اس لیے کوشش کریں کہ اپنے دن کو نیکیوں سے اور رات کو